अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जुल्फिकार अली भुट्टो रेफरेंस केस में दो की डेवलपमेंट्स, बड़ी ही सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स हुई। पहली डेवलपमेंट तो वो है जहां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस रेफरेंस को बाज़ाब्ता तौर पर हियरिंग के लिए अप्रूव कर लिया और कल पे इस पर बाज़ाब्ता हियरिंग जो है वो शुरू हो रही। लेकिन दूसरी डेवलपमेंट बहुत ही ड्रामेटिक थी, जहां पाकिस्तान के लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर डॉक्टर बाबर ऐवान ने इस केस की पैरवी करने के लिए असूली मौकफ इख्तियार करते हुए अपने ओहदे से रिजाइन कर दिया और कायम मकाम सदर जनाब फारूक नाइक साहब ने उनका इस्तीफा जो है वो मंजूर भी कर लिया। यहां यकीनन जहनों में, तमाम तज्जिया निगारों के जहनों में, तमाम लिखने लिखाने वालों के जहनों में, माशरे के लोगों के जहनों में यह सवाल पैदा होता है कि आज की डेवलपमेंट्स की पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस अब क्या बनती है। इस बहस में, इस बुनियादी सवाल के साथ मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं जनाब नईम बुखारी साहब। बुखारी साहब ना सिर्फ एक वकील हैं बल्कि बुखारी साहब एक पब्लिक फिगर भी हैं, बुखारी साहब एक ब्रॉडकास्टर और कमेंटेटर भी हैं। बुखारी साहब वेरी वार्म वेलकम टू दिस डिस्कशन। बुखारी साहब के साथ ही मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मोहम्मद मालिक, एडिटर हैं द न्यूज अखबार के, ब्रॉडकास्टर भी हैं। वेरी वार्म वेलकम टू यू मालिक एज वेल। और नाज़रीन, लाहौर से मुझे वाया टेलीफोन ज्वाइन कर सकेंगे मुदीर आला रोजनामा पाकिस्तान के जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू शामी साहब एज वेल। डिस्कशन का आगाज स्टूडियो से करते हैं। बहुत से आज की जो दो डेवलपमेंट्स हैं, इसकी ब्रॉडली स्पीकिंग सिग्निफिकेंस क्या बनती है पॉलिटिकल? देखिए, एक तो यह है कि भुट्टो साहब का जो एक्सिक्यूशन थी और जो उनकी जजमेंट थी, दोनों दफा जब मोहतरमा पहली दफा आई तब उन्होंने कहा जी हम रिविजिट करवाना चाहते हैं। मोहतरमा जब दूसरी दफा आई फिर उन्होंने कहा हम रिविजिट कराना चाहते हैं। किया नहीं उन्होंने, किया नहीं। इस दफा भी अगर आपको याद हो कि शुरू से ये रिविजिटिंग का हो रहा था कि हम करेंगे। बाद में एक ख्याल ये था कि ऑन ए जजमेंट विच हैज बीन इंप्लीमेंटेड एंड एक्सिक्यूटेड रेफरेंस हो नहीं सकती, एट बेस्ट आप रिव्यू कर सकते हैं। लेकिन और ये कईयों का ख्याल था कि शायद इस तकनीकी बुनियाद पे ये वापस कर दी जाए। लेकिन एक तो इसमें कोई टेक्निकल ऑब्जेक्शन नहीं उठाया गया कि क्या रेफरेंस किस किस्म की हो सकती है, क्या केस जो फैसला हो चुका कंट्रोवर्सी की 186 में नहीं हो सकती, इसको 184 में होना खत्म हो गया। उन्होंने हम सुनते हैं, इट डजंट रियली मैटर। दूसरा ये था कि जब डॉक्टर बाबर ऐवान साहब पेश हुए, शायद उसकी एक वजह यह भी थी कि सुप्रीम कोर्ट के लिए इस मौके पे सियासी तौर पर यह कहना मुमकिन ही नहीं था कि हम इसको नहीं सुनना चाहते। सुप्रीम कोर्ट इज ऑन डिफेंसिव। ये नहीं मुझे पता, मैं अंडर द प्रेजेंट चीफ जस्टिस आई डोंट थिंक द सुप्रीम कोर्ट इज ऑन द डिफेंसिव। आई डोंट सी एनी डिफेंस बैटिंग बाय द सुप्रीम कोर्ट। कई दफा ऐसा माहौल बन जाता है, हाँ। तारीख एक ऐसे धारे पे आ जाती है जहां एक चीज की खुल के मुखालफत करना आपके लिए मुमकिन नहीं रहता। अच्छा, क्या लगेगा सुप्रीम कोर्ट को अगर इतने टेक्निकल डिमांड है, जबकि सारा मुल्क कहता है कि ये जुडिशियल मर्डर। अच्छा, अब तो अदलिया आजाद हो गई है, लेकिन एक जमाने में कहा जाता है कि जज साहिबान सूंघते हैं हवा किस तरफ चल रही है और उस हवा के मुताबिक फैसला करते हैं। अब तो खैर माशाल्लाह वी आर ऑल डिपेंड। इसका एक तो आम आदमी को तो मैं समझता हूं हमेशा ये शऊर था कि भुट्टो साहब के साथ ज्यादती हुई है, कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। मैं तो वो ट्रायल देखा। इस जब ये रेफरेंस हो गई, इसका आम आदमी को एक टके का फायदा नहीं है। नॉट ए पेनी इज वर्थ ऑफ एडवांटेज टू द ऑर्डिनरी मैन। ये क्यों कहते हैं आप? क्या होगा एबड? हम तो हमेशा समझते, देखिए हम जैसे लोग भी इनकलाबे फरांस के, मैं कहीं मुझे याद है मैं कॉलेज में था जब मैं देखता, इनकलाबे फरांस के 200 साल के बाद, ठीक है, 1992 या 1993 में 200 लोगों की एक ग्रैंड जूरी ने केस दोबारा सुना। हाँ। और उन्होंने कहा कि मलिका को और बादशाह को जो उस वक्त की ग्रैंड जूरी ने सजा दी थी रेवोल्यूशनरिस्ट ने, वो गलत थी। उन्होंने हिस्ट्री को करेक्ट किया। बट डिड इट हेल्प द कॉमन मैन? इट करेक्टेड हिस्ट्री फॉर द कॉमन। अच्छा चलिए, मेरा आप कर ले। लेकिन इसका पॉलिटिकल इंपैक्ट एक तो ये होगा कि जैसे चीफ साहब ने फरमाया कि 20 वकील होंगे, अटॉर्नी जनरल होंगे, कि अगले 60 दिन हम डेली वो सारा रीलिव करेंगे उस ट्रायल को। हर वो ज्यादती जो ट्रायल के दौरान भुट्टो साहब के साथ हुई वो कम अलाइव होगी और एट द एंड ऑफ इट होपफुली वी विल ऑल कम टू द कंक्लूजन कि भुट्टो साहब के साथ बहुत ज्यादती है। इससे फर्दर पॉलिटिकल रेपरकशंस ये कि भुट्टो साहब का कत्ल, जो जुडिशियल असैसिनेशन कहा जाता है, उससे आम आदमी के दिल में फिर वो मोहब्बत पैदा होगी भुट्टो साहब के लिए। इट इज पॉसिबल कि पीपल्स पार्टी का वोट बैंक जो वेवर कर रहा है, क्योंकि हम एक ये सियासी जो वोट बैंक वेवर कर रहा है। देखिए
یہ تو ایکسپرٹ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. بھٹو صاحب کا ایک کور ووٹ بینک ہے. میں نہیں سمجھتا کہ وہ 39% سے اس ملک میں ایون ایٹ دی ہائٹ آف بھٹوز پاپولیرٹی واز دیئر. مائی امپریشن ہے 60% پیپل نیور ریئلی لائکڈ ہم. اس لیے لوگ کہتے ہیں اس ملک میں 2 ووٹ بینک ہیں, ایک پرو بھٹو ایک اینٹی بھٹو. جب آپ کی اکانومی پرو بھٹو ووٹ ایک ووٹ تھا نا, اینٹی بھٹو ووٹ ہمیشہ سپلٹ ہوتا تھا نا. پھر ایفرٹ کی جاتی ہے کہ اس کو یونائٹ کیا جائے. جب یونائٹ ہوتا ہے پیپلز پارٹی ہار جاتی ہے. جب یونائٹ ہوتا ہے, جب کوئی یونائٹ کر لے یہاں کر لے. دیکھیے اب وہ کسی نے کوئی شرمندہ ہو کے نہیں کہہ رہا کہ جی IGI نے بنوائی تھی. نوبڈی از embarrassed about it anymore. So اگر if there is a political point to score, it is one, میری نظر میں, engaging the public in reliving the Bhutto tragedy. Number 2, وہ جو ویوررز ہیں جن کا خیال ہے کہ روٹی کپڑا مکان کا سلوگن پرانا ہو گیا, ایک وہ بھی الائیو ہو جائے گا. اینڈ نمبر 3, no politician will be able to oppose this. مجھے نہیں نظر آتا کہ صاحب احمد رضا قصوری صاحب کے کہ کوئی پالیٹیشین کہے گا کہ سپریم کورٹ نہ سنے. سر جناب پولیٹیکلی تو دیکھیں, پولیٹیکلی تو بڑی اچھی موو ہے. نہیں تو پھر میں صحیح کہہ رہا ہوں نا کہ سپریم کورٹ از آن ڈیفینسو. دیکھیں سپریم کورٹ ڈیفینسو اس لیے ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس سپریم کورٹ نے تو بھٹو صاحب کو ٹانگا نہیں تھا. اس سپریم کورٹ نے تو ابھی, وہ تو بہت پہلے کی جوڈیشری ہے, یہ تو جو امیجیٹلی پروسیڈنگ ججز تھے ان سے لا تعلقی کر لیا, ان کے ساتھ جو انہوں نے کرنا ہے. اگر سپریم کورٹ ایک ہسٹورک رانگ کو صحیح کرتی ہے تو سپریم کورٹ از آلسو ونر. وہ تو سپریم کورٹ کا جو عام لوگوں کا خیال ہے کہ جی سپریم کورٹ شرمندہ, سپریم کورٹ کیوں شرمندہ ہوگی؟ وہ کہیں گے بھائی یہ ججز تھے, انہوں نے غلط فیصلہ کیا. ہم نے تو جو ہمارے سے امیجیٹلی پہلے جو ججز ابھی زندہ ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اس کورٹ نے تو ان کو نہیں چھوڑا. ان کے غلط کام کر کے اس عزت میں اضافہ ہوا ہے. اور اگر یہ ہسٹورک صحیح بات کرتی ہے, کورٹ ٹھیک کرتی ہے, تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اب آپ سے اگر آپ یہ سوچ لیں کہ بیکاز نسیم حسن شاہ صاحب کے داماد بھی ہیں جہاں سے وہ سپریم جوڈیشری میں ہیں, تو ان کے لیے تو پوری کورٹ نہیں دائیں بائیں ہوگی نا. اچھا, بابر ایوان صاحب نے جو آج ریزائن کر دیا, اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس ملک کا پرائیویٹ میڈیا کم از کم 1 سال تک ان کے پیچھے پڑا رہا کہ وہ ریزائن کریں, گورنمنٹ چینج ہو, کیبنٹ ریشفل میں, لیکن وہ ہمیشہ مستحکم رہے. لیکن آج انہوں نے اس پوائنٹ آف پرنسپل پہ, اپیرنٹلی پوائنٹ آف پرنسپل پہ ریزائن کر دیا, اور ریزگنیشن ان کا مان لیا گیا. شامی صاحب بھی سن رہے ہیں, ان سے بھی پوچھتے ہیں. لیکن میرے نزدیک یہ پوائنٹ آف پرنسپل کوئی نہیں ہے, نہیں یہ پوائنٹ آف پولیٹیکل ایکسپیڈینسی ہے. پرنسپل کی کیا منسٹری چھوڑ دی, نہیں تو کیا فرق پڑتا ہے, منسٹری چھوڑ دی. ایز اے لائر یہ بیٹھے ہوئے, آپ ان سے پوچھ لیں اس کسی بھی لائر کو اس سے بڑا کیا مل سکتا ہے اسٹیج کہ وہ بھٹو صاحب کے ریفرنس کے اوپر ایک ٹرائل آف دا سینچری, ایسے نہیں, صحیح بات ہے ٹرائل آف دا سینچری ہے, اس سے بڑا کیس کسی وکیل کو مل نہیں سکتا. ٹرائل آف دا سینچری کی ٹرم بابر صاحب نے یوز کی. ہاں, ہی نوز بیکاز پولیٹیکلی اٹ از سو. جو اس کو کوریج ہونی ہے, جو اس کے امپلیکیشنز ہیں, یہ اتنے زیادہ, یہ تو ڈریم, اٹس اے ویٹ ڈریم فار ایوری ون. لیکن میں بتا دوں اصل رولا یہ نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ جب یہ ٹرائل چلے گا اور ڈیلے ہوگا تو NRO والا کیس ڈیفینیٹلی ڈیلے ہوگا. گورنمنٹ ٹائم لے رہی ہے, اور یہ لے گا. ایک ہے